बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हम बात करेंगे शेख मोहम्मद बिन ज़ैद कंज़र्वेशन ब्रीडिंग सेंटर लाल सुहानरा नेशनल पार्क बहावलपुर की। ये क्या चीज़ है, इसका ज़िक्र करने से पहले रिसर्च सेंटर है। मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ। कुछ अर्सा कबल हमारा लाल सुहानरा जाने का इत्तेफाक हुआ। वहाँ पे हमें बताया गया कि यहाँ पे बेशुमार हिरन हुआ करते थे। चिंकारा की किस्म थी और ब्लैक बक की किस्म थी, जिसको काला हिरन कहते हैं। काला हिरन की खूबी ये है कि इसकी नाभ से कस्तूरी पैदा होती है, जो इंतहाई ज़्यादा कीमती है, इंतहाई ज़्यादा अहमियत की हामिल है। वहाँ पे किसी वडेरे के बेटे की शादी थी। उसने कहा कि मैंने अपने मेहमानों को जो खाना खिलाना है वो हिरन का गोश्त उसमें सर्व किया जाएगा। तो वहाँ से एक एक हिरन पकड़कर जंगल से, सहरा से एक एक हिरन पकड़कर उनके घर पहुँचाया गया, शादी हाल पहुँचाया गया और वो ज़िबा किया गया। इसी तरीके से बाकी ज़िम्मेदार भी, बाकी वडेरे भी इसी तरीके से हिरन अपनी तकरीबात में इस्तेमाल करते थे। उनको ज़िबा किया जाता था, उनका गोश्त अपने मेहमानों को खिला के अपनी बल्ले बल्ले किया करते थे। एक मौका फिर ऐसा आया कि इसकी अफजाइश ना होने की वजह से, इसकी हिफाजत ना होने की वजह से पूरे सहरा से हिरन का ख़ात्मा हो गया। ना वहाँ पे चिंकारा बचा, ना वहाँ पे काला हिरन बचा। तो फिर हुआ क्या, पाकिस्तान ने अयूब ख़ान के दौर में हिरनों का एक जोड़ा, यानी कि एक हिरनी और एक हिरन अमेरिका के हवाले किया था। अमेरिका को तोहफ़ा दिया था। अमेरिकी सदर पाकिस्तान आए थे, तो पाकिस्तान ने फिर ये किया, जब वहाँ से बिल्कुल ख़ात्मा हो गया हिरनों का, ना चिंकारा बचा ना ब्लैक बक बचा, तो अमेरिका से फिर 2 या 3 जोड़े मंगवाए गए, उनकी अफजाइश की गई। अब अल्लाह का शुक्र है कि लाल सुहानरा में, बहावलपुर के गिरदोनिवाह में चिंकारा और ब्लैक बक वो काफ़ी तादाद में पाया जाता है। जिस सेंटर की हमने बात की है, ये अलग से सेंटर है। हुकूमती सतह पर, पंजाब की सतह पर वहाँ पे अलग से भी हिरन पाले जा रहे हैं। तो आज हम जिस सेंटर की बात कर रहे हैं उसका हमने नाम आपको बताया, मोहम्मद बिन ज़ैद कंज़र्वेशन ब्रीडिंग सेंटर लाल सुहानरा नेशनल पार्क बहावलपुर। ये क्या चीज़ है, इसका हदूद अरबा कितना है, उसके हवाले से हम आपके सामने एक हुबारा फाउंडेशन की रिपोर्ट पेश करते हैं। हुबारा फाउंडेशन वहाँ पे क्या कर रही है, ये सेंटर वहाँ पे क्या कर रहा है, इस हवाले से मुलाहिज़ा फरमाइए। रिपोर्ट 15 किलोमीटर ज़रबे 4 किलोमीटर यानी 14,826 एकड़ रकबा पर मुहित ये मरकज़ 18 मार्च 2015 को जानवरों और परिंदों की नस्लों में कमी को मद्देनज़र रखते हुए चिंकारा, ब्लैक की अफजाइश को फ़रोग़ देने और हुबारा यानी तलोर पर तहकीक करने के लिए बनाया गया था। इसको महफूज बनाने के लिए इसके गिर्द बाड़ लगाई गई। हुकूमत पंजाब के साथ दस्तखत मुफाहमतनामे के मुताबिक मरकज़ को अब मज़ीद 12.5 किलोमीटर लंबाई में और 7 किलोमीटर चौड़ाई में बढ़ा दिया गया है। ये सहूलत मकामी और गैर मुल्की सियाहों के लिए बेहतरीन तालीमी और तहकीकी सहूलियात मुहैया करती है और मकामी आबादी के लिए तफरीही सहूलियात में इजाफ़ा भी करती है। इसके मकासद क्या हैं? 6 इसके मकासद बताए गए हैं। मौजूदा जंगली हयात और नबातात का तहफ़्फ़ुज़, चिंकारा और ब्लैक बक्स की इन इलाकों में दोबारा आबादकारी, जंगली हयात की रहायश गाहों की बहाली, तालीमी और तहकीकी सहूलियात की तरक्की, लाल सुहानरा पार्क में मौजूद जंगली हयात को बरकरार रखने और पार्क के आसपास रहने वाली आबादियों के फ़ायदे के लिए बैनुल-अक़वामी पार्कों में राइज शिकार के तरीके के निफाज और इस पर अमल कराने की कोशिश। 6, इसका मकसद ये बताया गया है कि हुबारा की जंगली हयात में आबादकारी। आपको पता है कि पाकिस्तान में हुबारा यानी तलोर की नस्ल नापैद हो रही थी। उसको बढ़ाने के लिए, उसमें इजाफे के लिए, उसको बरकरार कर रखने के लिए जो इक़दाम किए गए, उनमें दुबई के हुक्मरान पाकिस्तान में हर साल या साल में 2 दफ़ा या 2 साल के बाद वहाँ पे अबू ज़हबी में
اپنے افزائش سینٹر میں غبارہ کی افزائش کرتے ہیں، بریڈنگ کرتے ہیں اور ان کو پھر پاکستان میں لا کر یا دنیا کے دیگر ممالک میں لے جا کر ان کو ریلیز کیا جاتا ہے۔ مفاہمتی یادداشت 2 دسمبر 2014 کو اور ایک بار پھر 21 جولائی 2020 کو حکومت پنجاب کے محکمہ جنگلات، وائلڈ لائف اینڈ فشریز، محکمہ ڈیئر فاؤنڈیشن انٹرنیشنل پاکستان اور غبارہ فاؤنڈیشن انٹرنیشنل پاکستان کے مابین لال سہانرا نیشنل پارک بہاولپور میں چنکارہ، بلیک بک، بلیو بل اور غبارہ بسٹرڈ کے افزائش اور تحقیق کے لیے ڈیئر بریڈنگ اینڈ غبارہ ریسرچ سینٹر قائم کرنے کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ اس میں سہولیات کیا ہیں؟ یہ مرکز جس جگہ پہ موجود ہے اس کے گرد 8 فٹ اونچی چین کی باڑ لگائی گئی ہے۔ علاقے کے گرد چین کی باڑ ہے جو کہ 11 × 15 کلومیٹر کے رقبے کا احاطہ کرتی ہے۔ انکلوژر کو شکاریوں سے محفوظ رکھنے کے لیے انکلوژر کی دیوار کے ارد گرد تقریباً 2.75 کلومیٹر کے فاصلے پر گارڈ روم تعمیر کیے گئے ہیں۔ مروت روڈ کے قریب توسیع ہونے والی دیوار کے جنوب مشرقی حصے کی طرف لوگوں کے لیے چیک پوسٹ تعمیر کی گئی ہیں جن میں باورچی خانے اور برآمدہ بھی ہے۔ ریسرچ سینٹر عمارت میں 1 لیبارٹری، 1 ٹریٹمنٹ روم، 1 کانفرنس ہال اور استقبالیہ شامل ہے۔ مرکز میں آنے والے مہمانوں کے لیے گیسٹ ہاؤس بھی بنایا گیا ہے۔ 140 کلو واٹ تک کی پاور سپلائی کے لیے لگایا گیا سولر پلانٹ بھی وہاں پہ کام کر رہا ہے۔ پینے کے پانی کی سپلائی کے لیے 160 فٹ گہرائی پر بور کر کے RO پلانٹ لگایا گیا ہے۔ کمپلیکس کو روزانہ 1000 لیٹر پانی کی ضرورت ہوتی ہے جو اس سے پوری کی جاتی ہے۔ دیگر سہولیات میں شجرکاری، نرسری، مسجد، مجلس ٹینٹ اور کیمرہ ٹریپ وغیرہ بھی شامل ہیں۔ علاقے کو مد نظر رکھتے ہوئے اور اسے محفوظ رکھنے کے لیے واچ ٹاورز کا گارڈز کے باہمی رابطہ کے لیے وائرلیس کمیونیکیشن سسٹم لگایا گیا ہے اور انہیں واکی ٹاکی سیٹ جاری کیے گئے ہیں۔ چنکارہ اور غبارہ کی آزادی 18 مارچ 2015 کو جس دن اس سینٹر کا افتتاح ہوا، ابو ظہبی میں رکھے گئے پاکستان میں رہنے والی نسل کے 600 غبارہ بسٹرڈ کو انکلوژر میں آزاد کیا گیا۔ پرندوں کے علاوہ 257 چنکارہ، 124 نر چنکارہ اور 133 مادہ چنکارہ اور 50 بلیک بکس کو بھی اس انکلوژر میں آزاد کیا گیا۔ اور اس کے بعد پھر 15 فروری 2016 کو ابو ظہبی میں رکھے گئے پاکستان میں رہنے والی نسل کے 200 غبارہ بسٹرڈ کو انکلوژر میں آزاد کیا گیا۔ اس موقع پر لاہور سے ہم 6 صحافی بھی گئے تھے غبارہ کی ریلیز دیکھنے کے لیے۔ پہلے بہاولپور لال سہانرا سینٹر میں 200 غبارہ کو ریلیز کیا گیا اور اسی روز 2 گھنٹے کے بعد رحیم یار خان میں بھی 250 غبارہ کو ریلیز کیا گیا تھا۔ میرے ساتھیوں میں اس وقت موقع پر موجود ہونے والوں میں شعیب مرزا، افتخار خان، محمد اکرم، عقیل انجم، اوان اور بدر سعید شامل تھے۔ رہائش گاہ میں بہتری منفی سرگرمیوں کے خلاف مکمل طور پر محفوظ ہونے کی وجہ سے اندرونی رہائش گاہ میں بھی پودوں میں کافی حد تک بہتری آئی ہے جو متعدد جانوروں اور پرندوں کے کھانے اور رہنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ صحرائے چولستان کے نباتات بھی انکلوژر میں پھل پھول دیتے ہیں۔ ناظرین، جس علاقے کی ہم نے بات کی ہے اس علاقے میں ہم متعدد بار گئے ہیں۔ 1-2 بار وہاں پہ رات کے قیام کا بھی موقع ملا ہے۔ یہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ صحرا کا آغاز ہوتا ہے۔ صحرا کے آغاز سے پہلے وہاں پہ ایک وسیع اور جنگل بھی ہے، اس کے ساتھ ہی ایک بڑی خوبصورت قسم کی نہر بہہ رہی ہے۔ انتہائی دیدہ زیب یہ مناظر ہیں۔ وہاں پہ غبارہ سینٹر کی طرف سے جنگل میں منگل بنا دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید معلومات بھی ہم آپ کے سامنے پیش کرتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔